बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 15 अक्टूबर 2008 को नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो में मैंने सुकून ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी। सुकून का जो मुहफ़्फ़ है यानी SCOON यानी स्पेशल चिल्ड्रन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ नॉर्वे। इस ऑर्गेनाइजेशन को इसको इस्टेब्लिश करने का जो सबसे बड़ी जो वजह थी वो ये थी कि ये चूँकि ये ममालिक जो हैं स्कैंडिनेवियन जो हैं, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, ये जो स्कैंडिनेविया हब है, यहाँ पर ये चूँकि 100% वेलफेयर स्टेट है, यहाँ पर इंसानों की बड़ी कदर है। और अनफॉर्चुनेटली अगर आपकी फैमिली में कुछ ऐसे बच्चे हैं, ऐसी कोई हालात हैं उन लोगों के साथ जो मुश्किल का शिकार हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ नॉर्वे या गवर्नमेंट ऑफ स्वीडन या डेनमार्क, ये जो ममालिक हैं उसको कभी अकेला नहीं छोड़ते, उसको भरपूर उसको कवर करते हैं और बड़ी ज़बरदस्त वो यहाँ पर ज़िंदगी जो है ना वो बसर करते हैं, आल दो कि वो डिसेबल हैं या किसी और मुश्किल का शिकार हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर ऐसे क्राइसिस किसी पाकिस्तानी फैमिली के साथ हैं पाकिस्तान में, तो वहाँ पर उनको बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है, या कोई अंडर डेवलपिंग जो कंट्री है वहाँ पर बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो ये जो डिफरेंस था, यही समझ लें कि वो इंस्पिरेशन थी कि मैंने इस ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी। शुरू के जो चंद एक साल थे वो बिल्कुल मैं फ़र्द वाहिद की तरह काम करता था, अपनी जेब से व्हील चेयर्स के पैसे इकट्ठे करके उन लोगों को प्रोवाइड करना, या अपने दोस्तों से कोई छोटे मोटे जो है ना वो फंड्स इकट्ठे करके तो चंद एक व्हील चेयर दे के तो मैं बड़ा खुश था कि वी आर डूइंग वेरी ग्रेट जॉब। 2016 में इसको जो है ना वो मिला जी, एक बूम मिला, या इसकी जो ट्रेंड जो चेंज हुआ, जब पाकिस्तान के जो माया नाज जो सहाफ़ी हैं, हमारे बुज़ुर्ग हैं, मैं बड़ी उनकी कदर करता हूँ, जनाब हारून रशीद साहब, वो यहाँ पे पहली दफ़ा स्कैंडिनेविया में तशरीफ़ लाए, नॉर्वे में तशरीफ़ लाए। तो उन्होंने इस काज को समझने के एक ग्रूम दिया, एक ऐसी हाइट बनाई कि उनकी हाइट ही समझ लें कि आज तक हमारे काम आ रही है। और इसके बाद उन्होंने इस ऑर्गेनाइजेशन पे लिखा, मुझ नाजीज़ पर भी उन्होंने कॉलम लिखा, और अपनी जितनी जो उनकी एफर्ट्स थी वो इसमें उन्होंने डाली। तो उनकी ये ऐसा समझ लें कि एक मोमेंटम उन्होंने बनाया कि उसके बाद हमने फिर मुड़ के नहीं देखा और हमने फिर भरपूर किस्म का काम किया। तो मैं आज चूँकि 17 साल की सेलिब्रेशन है, तो इस बड़े इम्पोर्टेंट दिन पर मैं उन तमाम लोगों को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ जो पहले दिन के हमारे साथी हैं, और स्पेशली जो हारून रशीद साहब के साथ थे उस टाइम पे। हमने यहाँ पर उसकी जो एक वर्किंग की समझ लें कि कंडीशन सेट की, वर्किंग की डायरेक्शन सेट की, तो उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। उसके बाद हम स्वीडन गए, डेनमार्क गए, उसके बाद हम बहुत से मुल्कों में हमने इसकी जो है ना वो बुनियादें रखी, और आज तक हम जो है ना वो बड़ा जाँफशानी और बड़ी बेहतरीन अंदाज में जो है ना वो काम कर रहे हैं। सुकून का जो बेसिक मकसद है कि हम जो डिसेबल जो बच्चे हैं या जो यूथ के जो लोग हैं उनको हम एक तो फैसिलिटेट करें, प्लस ये है कि उनको हम मछली पकड़ना सिखाएं, ताकि वो अपना कोई हुनर सीख के जो है ना वो अपना कोई काम शुरू कर सकें, अपना बोझ खुद उठा सकें, और माशरे का बड़ा एक कलीदी जो है ना वो माशरे में एक बड़ा कलीदी रोल जो है ना वो प्ले कर सकें। और छोटे छोटे कोर्सेज़ हमने लॉन्च किए, ग्राफिक डिज़ाइनिंग के कोर्सेज़ लॉन्च किए, मेकअप ब्यूटिशन के कोर्सेज़ लॉन्च किए। इसके अलावा हमने लोगों को रोज़गार के मौके फ़राहम किए। अभी रिसेंटली हमने चिश्तिया में एक बड़ा बेहतरीन ब्यूटिशन कोर्स हमने लॉन्च किया है, मैं इवन वहाँ से विज़िट भी करके आया हूँ। तो मुझे ज़ाती तौर पर तो बड़ी दिलचस्पी है, बड़ा मज़ा आया जी उनको मिल के, देख के। और इस तरह के कोर्सेज़ जो है ना हम फर्दर भी बहुत सी जगहों पे जो है ना वो कंटिन्यू करेंगे। और इसके अलावा जो ख़ास बात है, आपको पता है कि रमज़ान में हम लोग बड़ी एफिशिएंट तरीके से जो है ना अपने वॉलंटियर्स को इस्तेमाल करते हुए अच्छी खासी तादाद में जो है ना वो उन लोगों तक हम अपना डोनेशन जो है ना वो उनको फूड पैकेज के ज़रिए पहुंचाते हैं। इसके अलावा हमने ईद उल अज़हा में भी उनके साथ कोऑपरेट किया, तो कुर्बानी का गोश्त भी उन घरों तक हम पहुंचा के आए। और साथ में मैं आपको बताऊं कि 2022 में ग़ालिबन जो बदतरीन जो सैलाब आया था उसमें हमने बड़ी बेहतरीन किस्म की जो है ना वो वर्किंग किया, क्योंकि मुल्क पाकिस्तान पे जब एक खुदा ना हादसा जब कोई मुश्किल वक्त आता है तो हम दायरे गार में रहते हुए जो है ना वो कहाँ चुप रह सकते हैं। तो हमने जो है ना वो दिन रात एक करके जो है ना वो यहाँ से डोनेशन इकट्ठे किए, और पाकिस्तान में हमारे जो वॉलंटियर्स हैं उनके रेफरेंस से, उनके तवस्सुत से हम उन लोगों तक पहुँच सकें। और अब इस साल जो अभी जो बहुत बड़ा एक सैलाब आया है, उसमें आपने देखा कि हमने 8-10 मुख्तलिफ ऐसे जगहों पे जो है ना वो अपने वॉलंटियर के ज़रिए वहाँ पर उनकी मदद की। तो ये मोहब्बत है हम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की अपने मुल्क के साथ, अपने जो लोग जो मुश्किल का शिकार हैं उनके साथ। और इसी काम को देखते हुए मैं एक और आज भी बात करूँगा
کہ سیالکوٹ ٹیم اور سوابی کی ٹیم اور چارسدہ کی ٹیم اور گجرات کے لوگ اور ملتان کے لوگ اور چشتیاں کے لوگ اور دیگر کئی جگہوں کے سندھ کے لوگ اور بلوچستان کے لوگ، ان لوگوں نے یقین کریں جان نچھاور کی، اپنی بہترین انداز سے جو ہے نا انہوں نے ہیلپ آؤٹ کیا، اپنی جان کو مشکل میں ڈال کے وہاں پر سیلاب کے لوگوں کی انہوں نے مدد کی۔ اس بات کا میں آئی وٹنس ہوں کہ مجھے جو فیڈ بیک ملا ہے، آئی ریئلی اپریشیٹ کہ آپ لوگوں نے اپنی ساری مصروفیت کو پس پشت رکھتے ہوئے ان لوگوں کی جو ہے نا وہ بہترین انداز میں جو ہے نا ان کی مدد کی۔ اور اسی کیا نتیجہ ہے کہ ہماری سیالکوٹ ٹیم کی جو ہیڈ ہیں میڈم علیزہ، ان کو جو ہے نا وہ YSA ان کو ایوارڈ بھی ملا ہے، اور یہ آپ سب کا جو ہے نا وہ ایوارڈ ہے، وہ پوری سکون کی آرگنائزیشن کی جو نمائندگی کر رہی ہیں، تو میری طرف سے، میری پوری ٹیم کی طرف سے جی ان کو اس خیر سگالی ایوارڈ کا جی بڑی بڑی مبارکباد جی، اور نو ڈاؤٹ جی ان کی یہ محنتیں ہیں جس کی وجہ سے وہ آج اس ایوارڈ کے لیے مستحق ہوئی۔ اچھا، آخر میں آپ سب سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہے کہ اس آرگنائزیشن کو آپ کی سپورٹ کی ہول دا وے ضرورت ہے، تو کائنڈلی آپ لوگ اس کا ساتھ دیں، سوشل میڈیا پہ آپ ڈونیشن دیں، آپ اس کو سپورٹ کریں، اس کی موبلائزیشن میں آپ جو ہے نا وہ اس کا بازو بنیں، اس کا ساتھ دیں۔ ہم لوگ مل کے جو ہے نا وہ ان جو درد مند جو بچے ہیں، جن کے آنسو ہیں، ان کے آنسو پوچھیں، ان کے ہاتھ پکڑ کے ان کو کھڑا کریں، ان کے کندھوں سے کندھا ملائیں، ان کو ریلیونٹ جو ان کی مدد ہے وہ کر کے ان کو ایک متحرک جو ہے نا وہ پرزہ بنائیں اس معاشرے کا۔ تو یہ ہماری جو ہے نا وہ سوچ ہے، اپروچ ہے۔ باقی یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم نے صرف پیسے اکٹھے کرنے ہیں، ہم خوش اخلاقی سے کسی کو اچھی بات کر کے، اچھا راستہ دکھا کے، اچھی اس کو تجویز دے کے، تو یہ بہت بڑی ایک نیکی ہے۔ اور آنے والے جو سال ہیں اس میں یقیناً آپ لوگوں کی مدد اور سپورٹ کی ہمیشہ ہمیں ضرورت رہے گی۔ ہم لوگ بہت سے پروجیکٹ جو ہے نا وہ پائپ لائن میں ہیں، تو اس میں آپ لوگوں کی کوآپریشن اور آپ لوگوں کے ڈونیشن کا بہت سا ہمیں انتظار رہے گا، جس کی وجہ سے ہم جو ہے نا وہ اپنے گول اچیو کر سکتے ہیں۔ آخر میں ایک دفعہ پھر ناروے کی پوری ٹیم کو، سویڈن، ڈنمارک اور فرانس اور اسپین اور دیگر جتنے لوگ ہیں اس پوری آرگنائزیشن کے ساتھ، اور پاکستان میں اتنا جمع غفیر ہے لوگوں کا، اس کے ساتھ ساتھ اس مشکل میں رہنے کے باوجود آپ لوگوں نے ان لوگوں کی مدد کی جو اس مدد کے مستحق ہیں۔ تو میری طرف سے جی آپ سب کو جی یہ 17 ایئرز کی سیلیبریشن کی جی بڑی بڑی مبارکباد جی، اور یہ فرد واحد کا کام نہیں ہے، آپ سب کے کوآپریشن کا بہت بہت شکریہ۔ سب نے جو مل کے اس میں اپنے حصے کا حصہ ڈالا ہے، تو آج اس کا ایک رزلٹس ہمیں نظر آ رہے ہیں، وہ ایک درخشاں ایک ستارہ ہے، ایک بڑا پھلدار ایک درخت بن چکا ہے۔ اور لیکن چونکہ اب اس سائے کی اور سب کو ضرورت ہے، تو اس سائے کو اور گھنا کرنے کے لیے آپ سب کی جو ہے نا وہ اس میں ایفرٹس کی جو ہے ہمیشہ ضرورت رہے گی۔ میں تمام اپنے دوستوں کو، اپنے جو ڈونرز ہیں، سپورٹرز ہیں، ان کو دل کی گہرائیوں سے میں سلام بھی پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں، اور جن لوگوں نے اب تک ان سالوں میں سکون کی جو مدد کی ہے کسی بھی رنگ میں، کسی بھی سٹائل میں، کسی بھی پیٹرن میں، وہ میرے دل کے بڑے قریب ہیں جی۔ تو تھینک یو فار یور کنٹریبیوشن جی، اور وی ول ورک ٹوگیدر، اور ٹوگیدر وی ول میک اے ڈفرینس جی۔ اور تھینک یو فار سیلیبریشن جی، اور میری طرف سے، میری پوری ٹیم کی طرف سے، سوشل میڈیا کی ٹیم کو ہم سلیوٹ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ وہ دن رات جو ہے نا وہ اپنی پرفارمنسز جو ہے نا وہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور جس کے توسط سے ہم لوگ کنیکٹڈ ہیں جی۔ تو تھینک یو فار واچنگ جی، تھینک یو فار ڈونیٹنگ، ٹوگیدر وی ول میک اے ڈفرینس جی۔